हेलो गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। भाई देने जा रहे हैं वीडियो सैयद मुजम्मल की रतन टाटा पाकिस्तान से भी नेटवर्क। 2022 में जनरल बाजवा के अंडर जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी पाकिस्तान की आई थी उसमें लिखा हुआ था कि 100 इयर्स ऑफ पीस विद इंडिया, यानी कि 100 साल तक हिंदुस्तान से कोई राइवलरी नहीं की जाएगी। बहुत से सहाफ़ियों ने यह भी बात की थी उस वक्त कि ये कह रहे हैं कि हिंदुस्तान से कश्मीर का डिस्प्यूट हल किए बगैर भी बात हो सकती है, जो कि गद्दारी के ज़ुमरे में आता है। तो आर्ग्यूमेंट लोगों ने यही किया, मीडिया के अंदर डिबेट यही हुई कि पाकिस्तान को बेचा जा रहा है और रिस्पेक्ट नहीं की जा रही पाकिस्तान की आइडियोलॉजिकल फाउंडेशन की, क्योंकि एक मुल्क बनाया इसलिए था कि हिंदुस्तान में जो ज़्यादतियाँ हैं उसके ख़िलाफ़ लड़ा जाए। तो अब कैसे इस लड़ाई को ख़त्म कर लें, उसकी वजह कि एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस का शिकार हो जाएगा पूरा मुल्क। इसकी फाउंडेशन का प्रिंसिपल ही बेसिकली ये है कि हमने हिंदुस्तान से एक स्टेट ऑफ कोल्ड वॉर में रहना है और उनसे दोस्ती नहीं हो सकती। तो उस पर बहुत से लोगों को एतराज़ यही था कि ये नेशनल कॉज को बेचने के मुतरादिफ है। लेकिन दूसरी तरफ अगर लड़ाई की बात की जाए तो बैलेंस ऑफ पावर कितना है, ये इस खबर से आपको आइडिया हो जाता है, जिसको डिस्कस करने के लिए आज हम यहाँ पर आए हैं। और ये ख़बर है टाटा ग्रुप के हवाले से, जो हिंदुस्तान का एक कॉन्ग्लोमरेट है, सिर्फ एक ग्रुप ऑफ कंपनीज़ है जिसका कलेक्टिव जो मार्केट वैल्यू का साइज़ है वो $365 बिलियन हो चुका है, 365 अरब डॉलर। पाकिस्तान का कलेक्टिव जीडीपी इस स्टेज पे जब हम ये बात कर रहे हैं $341 बिलियन है। यानी कि टाटा ग्रुप की जो नेटवर्थ है वो पूरे पाकिस्तान से ज़्यादा बढ़ चुकी है। एक कंपनी जो हिंदुस्तान में एग्जिस्ट करती है, जो मल्टीपल बिजनेसेस को ऑन करती है, वो पाकिस्तान से ज़्यादा कीमती हो चुकी है। इसके बाद क्या आपको कोई ऐसा आर्गूमेंट समझ आता है कि हमें हिंदुस्तान से लड़ना चाहिए या फिर उनके साथ कोई बात नहीं होनी चाहिए? क्या इसके बाद कोई ऐसा आर्गूमेंट जो आपको राइवलरी की तरफ लेकर जाए और आपको ये बताए कि हमारा काम ये है कि हम अपनी तमाम एनर्जीज़ हिंदुस्तान के साथ डिस्प्यूट लेने में लगा दें? ये सेंसिबल बात लगती है? अगर इस एक कंपनी की बात करें तो इसके अंडर जो हमें नज़र आता है वो सिर्फ एक टाटा कंसल्टेंसी की जो फर्म है, सिर्फ उसकी मार्केट वैल्यू $170 बिलियन है, जो सॉफ्टवेयर के हवाले से और आईटी एक्सपोर्ट्स के हवाले से मशहूर है। तो एक कंपनी जो इस ग्रुप के अंडर फॉल करती है, वो सिर्फ एक कंपनी पाकिस्तान का आधा जीडीपी से ज़्यादा वैल्यू रखती है इस वक्त मार्केट में। और इसके साथ साथ अगर इस कंपनी की तारीख़ की हम बात करें तो ये तकरीबन 1868 में इट कम्स इनटू बीइंग। 1903 में ये ताज होटल बनाते हैं जो बहुत मशहूर था। फिर उसके अलावा होटलिंग बिज़नेस में जाते हैं। इसके अलावा जो इनके बेटे थे जमशेद टाटा के, जो फाउंडर थे इस कंपनी के, 1907 में वो पहली स्टील मिल एशिया की बनाते हैं। तो आप ये देखिए कि किस कदर फेवरेबल बिज़नेस एनवायरनमेंट होगा कि एक मुल्क में 1870 से एक कारोबारी फ़र्म जो है वो डील कर रही है और ग्रो करती जा रही है। यह आपको ये बताता है कि वहाँ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का उतना मसला नहीं है जो पाकिस्तान में है, ना वहाँ पॉलिटिकल विच हंटिंग एग्जिस्ट करती है। अगर करती होती तो क्या आपको ये लगता है कि ओवर द कोर्स ऑफ हिस्ट्री 100 या 120 या 150 साल तक ये सर्वाइव कर पाते? अगर कर रहे हैं तो यही सबूत है कि कौन सी मार्केट पाकिस्तान में या हिंदुस्तान में ज़्यादा फेवरेबल है बिज़नेस करने के लिए। इसके साथ साथ अगर हम पाकिस्तान की इनिशियली बात करें हिंदुस्तान से कंपैरिजन की, चलें अब तो हम यहाँ आकर खड़े हो गए हैं ना, कि आपको मालूम है कि एक कंपनी अब वहाँ की ज़्यादा कीमती हो चुकी है हमारे पूरे मुल्क की जो जीडीपी है उससे। लेकिन क्या आगाज़ में भी ऐसा था? बिल्कुल नहीं था। उसकी वजह यह है कि अनटिल द 1980s पाकिस्तान का जो पिछले 4 दहाइयों का 4 डेकेड्स का कलेक्टिव जीडीपी था वो 6% था, हिंदुस्तान का 4% था। यानी कि पाकिस्तान हिंदुस्तान से आगे जा रहा था 80s तक। अब इसका सीक्रेट भी आपको पता है कि वो फॉरेन एड ही है। एयर मार्शल नूर खान ने फेमसली ये बयान दिया था ना कि दरअसल एड लेकर अगर आप अपना इंडिजिनस रिसोर्स को बिल्ड कर लें तो फिर तो ठीक है, लेकिन पाकिस्तान की मिसाल उस ओपीएम सूंघने वाले जैसी हो चुकी है जो इस नशे पे लग चुका है, जिस नशे का नाम है बैरूनी इमदाद यानी कि फॉरेन एड। और वो इतना डिपेंडेंट हो चुका है कि एयर मार्शल नूर खान ने कोट एंड कोट ये बात की कि इट सिंपली केप्ट ऑन बेगिंग टू फॉरनर्स टू बेल देम आउट ऑफ देयर डिफ़िकल्टीज़। यानी कि पाकिस्तान ने सिर्फ एक हैबिट डेवलप की पहले 40 सालों के अंदर, और वो हैबिट ये थी कि बाहर जाके लोगों से एड का मुतालबा करो और मुल्क चलाओ। हालांकि अगर हम साउथ कोरिया की मिसाल देख लें तो साउथ कोरिया ऐसा मुल्क है जिसने 1950 की दहाई में $15 अरब अमेरिका से लिए थे, लेकिन उससे उन्होंने अपनी इंडिजिनस इंडस्ट्री बिल्ड कर ली और सेल्फ़ रिलायंस की तरफ जाना शुरू हो गए, और वो इस चीज़ से आज़ाद हो गए कि हमने फॉरेन एड के अलावा सर्वाइव ही नहीं करना।
اور آج آپ دیکھیے کہ ساؤتھ کوریا دنیا کی فاسٹسٹ گروئنگ اکانومیز میں سے کھڑا ہوا ہے، اور پاکستان اسٹیج پہ اگلے 2 مہینے کے پیسے نہیں ہیں کہ کیسے فائنانس کرنا ہے اپنے جو ڈیٹ ہے اس کو۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے اسی پیریڈ میں جب ساؤتھ کوریا نے $15 ارب لیا تھا، ہم نے اس سٹیج پہ $40 بلین لیا تھا، یعنی کہ تقریباً ڈبل سے بھی زیادہ پیسے ساؤتھ کوریا سے پاکستان نے بائے کیے، لیکن بنایا کیا؟ کچھ بھی نہیں۔ اس کی وجہ ہے کہ نہ ہم نے یونیورسٹیز بنائی، نہ ہم نے انسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ کی، نہ ہم نے پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز کو بہتر کیا، نہ بیوروکریٹک ریفارم کی، نہ ڈی کولونائزیشن کی، اور اس سارے پیسے کو صرف اور صرف ہم نے ملٹری ہارڈ ویئر خرید کے ہندوستان پہ دھاوا بولنے پہ لگا دیا۔ اور آج آپ رزلٹ دیکھ لیں کہ اب ان پہ دھاوا بولنے کے قابل بھی نہیں رہے۔ اگر تو آپ کے پہلے 5-6 ڈیکیڈز کی فارن پالیسی کا مقصد صرف یہ تھا کہ دنیا کے نقشے سے ہندوستان کو ختم کرنا ہے، تو آج تو آپ ٹاٹا کمپنی کو ختم نہیں کر سکتے، باقی تو سب بہت دور کی بات ہے۔ آج تو آپ ان کی ایک سٹیٹ کے ریونیو کے برابر پیسے نہیں کما پا رہے۔ تو کیا یہ جو ہیٹرڈ ہم نے پچھلی 50 سال 60 سال کی پالیسیز سے لوگوں کے اندر انجیکٹ کیا ہے، کچھ ملا اس سے ہمیں؟ یہ سوال کرنے کا کیا یہ وقت نہیں ہے کہ جب سارے پولیٹیشین بیٹھ کے لڑ رہے ہیں، اب کسی کے پاس یہاں پر یہ پلان ہے کہ اگلے 10 یا 15 سال میں کس طرح سے انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ کرنا ہے؟ کوئی سوچ بھی رہا ہے 2 سال سے اوپر کا، یا 6 مہینے سے اوپر کا، یا 1 سال سے اوپر کا، یا اپنی منسٹری سے اوپر کا؟ تو ویژن کیوں نہیں ہے؟ اسی لیے نہیں ہے کہ اتنی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے کہ ہر کوئی سروائیول کی جنگ لڑ رہا ہے، اس کے علاوہ کسی کو کچھ یاد نہیں ہے۔ انڈیا نے انیشیلی پچھلے 30-40 سالوں کی اگر بات کریں، صرف انسٹیٹیوشنل ریفارم اور انسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ کی ہے، اور ان کا اور ہمارا فرق جو ہے وہ آپ کے سامنے واضح ہو چکا ہے کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں اور وہ اس وقت کہاں پر کھڑے ہیں۔ حالانکہ اگر آپ یہ کہیں کہ ہمارے بارڈر بہت غلط جگہ پہ ہیں اور ہم جنگوں کا شکار ہو جاتے ہیں، اسی لیے ہم ہندوستان کا مقابلہ نہیں کر سکے، تو 60s کے اندر سائنو انڈیا وار وہاں بھی ہوئی تھی۔ چین نے، حالانکہ تمام انرجیز نہرو صاحب کی چین سے بات کرنے پہ لگ رہی تھی، وہ چاہ رہے تھے کہ ہم چیئرمین ماؤ سے بات کریں اور ایک پارٹنرشپ ڈیولپ کریں، لیکن انہوں نے پوچھے بغیر فرنٹ کھول دیا۔ اور جو 60s کی وار تھی ہندوستان کے ساتھ، جس میں ہندوستان کو ڈیفیٹ دیکھنا پڑی، اسی سے ایوب خان صاحب نے موٹیویشن لی کہ اب جس طرح چین نے ہندوستان کو ہرایا ہم بھی ہرا سکتے ہیں، تو لیے پیسے امریکہ سے اور فرنٹ کھول دیا، اور بعد میں ملا کیا؟ کچھ بھی نہیں۔ تاشکنڈ ڈیکلریشن سائن کی، اور جہاں سے شروع ہوئے تھے وہیں آ کر کھڑے ہو گئے، ہزاروں لوگوں کو مروایا، اور اس کے بعد میں کہا کہ آئندہ میں چند کشمیریوں کے لیے کروڑوں پاکستانیوں کی جان خطرے میں نہیں ڈالوں گا۔ آپ نہیں ڈالیں گے، لیکن آج تک جتنے اوپر آنے وہ ڈال رہے ہیں اب بھی، وہ ابھی تک اسی پالیسی پہ گامزن ہے جو کہ آپ چھوڑ کے گئے تھے۔ اس کے علاوہ 80s کی دہائی میں جب ہم امریکہ سے پیسے لے کے ضیاء صاحب کے انڈر اپنی جیبیں بھر کے افیون وہاں سے امپورٹ کروا رہے تھے، افغانستان سے غالباً، اور ساتھ ساتھ کلاشنکوف وہاں سے آ رہی تھی، یہاں پر کیمپ سیٹ کیے ہوئے تھے ریڈیکلائزیشن کے کہ وہاں جا کر جہاد کرنا ہے، افغان بھائیوں کی مدد کرنی ہے، اصل جو مقصد تھا وہ ڈالر کمانا تھا۔ تو اس وقت ہندوستان نے اکنامک ریفارم کا پلان تشکیل دینا شروع کر دیا تھا۔ مڈ 80s کے اندر لبرلائزیشن پالیسی کو فالو کرنے کا پلان بنایا جا رہا تھا۔ وہ اور بات ہے کہ ارلی 90s کے اندر گلف وار ہوتی ہے اور دوبارہ سے ہندوستان کی اکانومی خاصے مسائل کا شکار ہو جاتی ہے، کیونکہ تقریباً 2 ہفتے کی امپورٹ کے پیسے رہ گئے تھے ہندوستان کے پاس 90 کی دہائی میں، 1990 میں، اور وہی صورتحال ہم دیکھ رہے تھے جو آج پاکستان کی ہے کہ ہر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ڈیفالٹ کے دہانے پہ کھڑے ہوئے ہیں، کسی وقت بھی ملک دیوالیہ ہو سکتا ہے، وہاں بھی یہی صورتحال تھی۔ لیکن اس کے بعد یہ نہیں کیا کہ اقتدار پہ شب خون مارنے کے لیے الیکشن چوری کرنا شروع کر دیے، یا حکمرانوں کو جیل میں ڈالنا شروع کر دیا، یا پارٹیوں کو کٹ ٹو سائز کرنا شروع کر دیا۔ ادھر بیٹھ کر یہ سوچا کہ آگے کنٹری کی سمت کیسے طے کرنی ہے، ڈائریکشن کیسے طے کرنی ہے، اور ہم جو اس سٹیج پہ سوچ رہے ہیں وہ آپ ابھی کوئی چینل آن کر کے سن لیجئے کہ ہمارے یہاں پہ نیشنل ڈسکورس اس وقت کیا ہو رہا ہے۔ وہ یہ ہے کہ کس نے سب سے اچھی جگت ماری دوسری پارٹی کو، یا کس نے جو ہے وہ اپنا پاکستان کے اندر رہتے ہوئے سب سے زیادہ پولیٹیکل وچ ہنٹنگ کرنے کا ریکارڈ بنا دیا، یا کس نے ڈیل کر کے اقتدار پہ قبضہ کر لیا حالانکہ سیٹیں اس کی کم تھیں۔ 2018 میں زیادہ دھاندلی ہوئی تھی الیکشن میں، یا 24 میں ہوئی ہے؟ یہ ڈسکورس ہے نیشن کا اس وقت۔ اس کے بعد منموہن سنگھ صاحب کا وہاں پر فائنانس منسٹر بننا was a critical juncture in the Indian economic history. India is on the move again. We shall make the future happen. I am prepared to meet their onslaughts. As the poet said, سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے،
देखना है जोर कितना बाजू कातिल में है. کہ انہوں نے آ کے جو اس وقت کا کہا جاتا تھا کہ جو لائسنس راج ہے اس کو ختم کیا، لائسنس لینے کے لیے، کاروبار کرنے کے لیے ایک ایکسیسو ڈپینڈنس جو اسٹیٹ کے اوپر تھی اس کو کم کیا. اس کے علاوہ امپورٹ ٹیرفس کو انہوں نے کم کیا، آ کے مارکیٹس کو ڈی ریگولیٹ کیا. ہمارے یہاں پر آج بھی بہت سے لوگ یہ نعرے مار رہے ہیں نا کہ دراصل اسٹیٹ جو ہے وہ اتنی ایمپیتھیٹک نہیں ہے لوور کلاسز کے لیے، اسی لیے ملک برباد ہو گیا ہے. تو ہندوستان کا تو جو سکسیس کا سیکرٹ ہے وہ اس سے اپوزٹ ہے. وہاں جتنے کنگلومریشن ہوئی ہے، جتنے بڑے کاروبار ایکسپینڈ کیے ہیں، جتنے بلینئرز بنے ہیں، اتنی اکانومی نے گرو کیا. پاکستان کے پاس اس سٹیج کے اوپر کوئی ایک بھی یونیکارن فرم نہیں ہے. یونیکارن فرم کیا ہوتی ہے؟ جو ٹیکنالوجی کمپنی یا پھر اسٹارٹ اپس ہوتے ہیں جو کہ ملٹیپل بزنس اون کرنا شروع کر دیتے ہیں. ہندوستان میں اس وقت 113 یونیکارن کمپنیز ہیں جو کہ $1 ارب سے زیادہ کی نیٹ ورتھ رکھتی ہیں. پاکستان میں ایک بھی نہیں ہے. جو 2 سے 3 بات کی جاتی ہے وہ پاکستانی ہیں جو کہ اوورسیز ہیں. اس کے علاوہ پاکستان کے اندر ایئر لفٹ ایسی کمپنی تھی ریسنٹ ہسٹری کے اندر 2022 میں کہا جا رہا تھا کہ یہ پہلا یونیکارن بنے گا، بند ہو گئی، بینکرپٹ ہو گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوکل مارکیٹ میں ریگولیشن اتنی زیادہ ہے، حکومت کے اوپر ڈیپینڈنس اس نوعیت کی ہے کہ ہر کسی کو کھلائے بغیر تو آپ چل نہیں سکتے. آپ کو پتہ نہیں ہے کہ میں نے لاجسٹکس اگر بک کروائی ہیں تو آپ کو یہ نہیں پتہ کہ گیس کا ریٹ کیا ہوگا اگر میں فیکٹری کھول رہا ہوں تو آپ کو یہ بھی نہیں پتہ کہ گیس آئے گی بھی یا ملے گی بھی یا نہیں ملے گی. تو پھر کون یہاں پر انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آئے گا؟ اگر 5 مرلے کا پلاٹ بھی لینا ہو نا تو ہم جا کر پہلے یہ سرچ کرتے ہیں کہ جس جگہ پہ لے رہے ہیں وہاں پر انسٹیبلٹی تو نہیں ہے، وہاں پر کوئی میری فائل تو نہیں فیک بنا کے کوئی اور کریٹ کر کے دعوے دار بن جائے گا کاروبار کا. دیکھتے ہیں نا. تو کیا پورے ممالک یہ نہیں دیکھتے ہوں گے کہ کہاں پہ آ کے انویسٹمنٹ کرنی ہے؟ کیا یہ جو بگ بزنسز ہیں یہ پہلے انالیسز نہیں کرتے ہوں گے مارکیٹ کا کہ کیا یہ مارکیٹ فیوریبل ہے انویسٹمنٹ کے لیے یا نہیں ہے؟ یہی صورتحال ہمارے ملک کو کھا رہی ہے. اس کے علاوہ منموہن سنگھ کی جو میں بات کر رہا تھا، ٹیکسز کو کم کیا انہوں نے. ہمارے یہاں تو صرف ٹیکس بڑھنے کی خبر آتی ہے کیونکہ ایم ڈی IMF ڈائریکٹلی پاکستان کی اکانومی کو چلاتی ہیں. ہندوستان میں تو ایسا نہیں ہے. ہم تو ابھی تک اپنی سوورینٹی کی وہی ڈیفینیشن ذہن میں رکھتے ہیں کہ اگر بارڈر پہ سپاہی کھڑے ہوئے ہیں تو ہم سیف ہیں. حالانکہ بات اب بارڈر سیکیورٹی کی رہی ہی نہیں ہے. اب اکنامک سوورینٹی از ایوری تھنگ. اگر آپ کا ملک دیوالیہ ہو چکا ہے تو آپ کے چاہے فوجوں کے انبار بھی لگے ہونا کوئی سیفٹی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ فائنانس نہیں کر سکتے گورنمنٹ کے پبلک انسٹیٹیوشنز کو تو ملک نہیں چل سکتا. اٹامک بام کا آپ نے ٹیسٹ کر کے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں لیکن کیا اس سے کسی کا پیٹ بھر رہا ہے؟ یہ پوچھ لیجئے. کیا جاپان یا جرمنی کے پاس اٹامک بام یا نیوک ہے؟ نہیں ہے. اور دنیا کی ٹاپ 5 اکانومیز میں سے وہ ایک ہے. اور ہندوستان بھی جلد ان کو اوورٹیک کرنے والا ہے 2028 میں اکارڈنگ ٹو آل ایسٹیمیٹس پاسبل. اس کے ساتھ ساتھ اگر آگے چلیں تو 1991 کی یہ جو ریفارم جو منموہن سنگھ صاحب کے انڈر ہوئی مارکیٹ لبرلائزیشن کی اور گلوبلائزیشن کی، 92 سے 2005 تک ہندوستان میں ایک انقلاب کی صورتحال تھی، لٹرلی اے ریولوشن. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تقریباً 13 سال بنتے ہیں. اس 13 سال کے عرصے میں 1991 میں ہندوستان کا جو GDP تھا وہ $260 بلین تھا. لیکن اگلے 13 سالوں کے اندر جو فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ تھی اس پہ 316% کا اضافہ ہوا. 316% انکریز ان FDI which is an economic revolution in the making. اور بعد میں اسی ہندوستان کو 2018 میں ہم نے $2.3 ٹریلین کے GDP کے ساتھ دیکھا ہے. تو 1990 میں $266 بلین اور 2018 میں $2.3 ٹریلین کے GDP پہ کیسے پہنچے؟ یہ ریفارم کر کے اور اکنامک سیریسنس سے پہنچے. اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے پاکستان کا یہ جو سارا پیریڈ تھا 1990s کا جس میں ہندوستان میں ریولوشن آ رہا تھا تو ہم یہاں IJI بنوا رہے تھے. ہم نواز شریف صاحب کو IJI کے تھرو پیسے بٹوا کے وزارت عظمیٰ کے چیئر پہ بٹھا رہے تھے. پھر بے نظیر کے خلاف کیسز بنا رہے تھے نیب کے. اس کے علاوہ ہم 58(2)B سے پریزیڈنٹ کو ایکسیسولی امپاور کر کے ریپیٹڈ پارلیمنٹس جو ہیں ان کو ڈیزالو کروانے کی ٹریننگ دے رہے تھے. پھر جب کچھ نہیں چلا تو 99 میں مشرف صاحب نے کہا کہ آپ ساری دفعہ ہو جائے میں آ جاتا ہوں، اور کو کر کے انہوں نے اوورٹیک کر لیا. یہ کر رہے تھے اس ٹائم پہ جب ہندوستان ایک ڈفرینس میک کر رہا تھا اس پیریڈ کے اندر. آئی تھنک دا لاسٹ چانس دیٹ وی ہیڈ ٹو فارملی انگیج ود انڈیا وہ تبھی تھا جب واجپئی صاحب کو لاہور بلایا تھا. وہی لاسٹ مومنٹ تھا. اس کے بعد یہ ٹرین یہ بس جو ہے وہ ہم نے مس کر دی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ اسی کولڈ وار مینٹیلٹی میں پڑے رہیں گے تو اس سے ملے گا کیا؟ آپ کو یہی ملے گا
کہ دشمنی تو بہت ہوگی, گالیاں تو بہت دینی آئیں گی, دانت کھٹے کر دیں گے, دانت توڑ دیں گے, یا پھر طبق روشن کر دیں گے, یہ میڈیا میں لینگویج یوز ہوتی ہے. بے شک آپ جتنی بھی باتیں کر لیں کہ وہاں پر جو پاکستان کے فارن پالیسی گولز ہیں اس کے اگینسٹ چیزیں ہو رہی ہیں, یا وہاں ہیومن رائٹس وائلیشن جو ہو رہی ہے اس پہ بات کرتے رہیں, لیکن سب سے پہلے اپنے آپ کو سپورٹ کیے بغیر اگر آپ نے تنقید بھی کسی پہ کرنی ہے تو کر کے دیکھ لیں. کلیکٹیولی ساری مسلم کمیونٹی OIC میں بیٹھ کے اس وقت ماتم کر رہی ہے اسرائیل کی فارن پالیسی کا. کیا فرق پڑ رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہیں پہ لیگ کرتے ہیں. پرائیورٹیز کا اتنا بڑا فرق ہے کہ یہ نہیں دیکھتے کہ پہلے طاقت ہے اپنے آئیڈیاز کو امپلیمنٹ کرنے کی. بالکل نہیں ہے. انفیکٹ اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ یہ بھی نہیں پتہ کہ اگلے 1-2 سال تک بینک صاحب کے اسی سٹیج پہ رہیں گے یا پھر میلٹ ڈاؤن شروع ہو جائے گا اور سری لنکا والی صورتحال بن جائے گی. نہیں پتہ. گارنٹرز نہیں ہیں جو یہ آپ کو بتا سکیں کہ ہم نے بیل آؤٹ کرنا ہے, IMF سے آپ کو نکالنا ہے. اگلے مہینے IMF کا پیکج دوبارہ سے رینیو نہ ہوا تو کیسے چلے گا یہ بھی نہیں پتہ. اس سٹیج کے اوپر پاکستان کا جو ایکسٹرنل ڈیٹ ہے وہ $125 ارب ہے. ہاں, یہ واحد یونیکارن ہے پاکستان کا جو ہمارے پاس ہے, جو کہ $100 ارب سے اوپر جا چکا ہے. اور اس میں ہم نے تقریباً 5 سے 6 مہینے کے اندر $35 ارب IMF کو واپس کرنا ہے. کہاں سے کرنا ہے؟ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر کو, چاہے وہ حق سچ کی حکمرانی والے ہیں جو تسبیح پکڑ کے پھرتے ہیں, یا پھر نیا پاکستان والوں کو جو کلیم ہیں وہ ہیں, یا پھر نواز شریف صاحب ہیں, یا پیپلز پارٹی یا سوشلزم کی بات کر رہی ہے. کسی سے پوچھ لیجئے, کوئی پلان ہے ان کے پاس کہ یہ پیسے کہاں سے آئیں گے؟ نہیں پتہ. تو یہ چیز ہے کہ اوور آل اب آپ پوچھیں گے کہ یہ مسائل تو آپ نے بہت بتا دیے, اور اس کے علاوہ پاکستان کو کلائمیٹ چینج کا بھی مسئلہ ہے جو کہ GDP گروتھ کا 20% کھا جائے گا بائی 2050 بائی آل ایسٹیمیٹس. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں جو فلڈز ابھی ریسنٹلی آئے تھے وہ آپ کو بتا چکے ہیں. ان فلڈز کے تحت $30 ارب کا نقصان ہوا تھا پاکستان کو, $30 ارب کا. اور ہمارے نیشنل ڈسکورس میں انوائرمنٹ کی جو کیٹاسٹرفیز ہیں وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. کوئی پارٹی بیٹھ کے یہ ڈسکس نہیں کر رہی کہ دراصل یہ جو فلڈنگ ہوئی تھی اس کے بعد کتنا بڑا لاس ہوا تھا, اور آئندہ کس طرح سے واٹر سٹوریجز بنانی چاہیے, کیسے جو کہ سیٹلمنٹس بنی ہوئی ہیں ریور چینلز کے اوپر, ریور بیڈس کے اوپر, ان کو ختم کرنا ہے. کوئی بات ہی نہیں ہو رہی. سب صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک حق کے لیے کھڑا ہوا ہے جو کہ کہہ رہا ہے کہ میں پوری دنیا سے لڑ جاؤں گا, اور دوسرا کرپٹ اور چور ہے. صرف یہ باتیں. تو جو ڈسکورس کا لیول ہوتا ہے نا وہ ڈیفائن کرتا ہے کہ فیوچر کیا ہے ممالک کا. اور ہمارا ڈسکورس کا لیول وہ ہے جو کہ اسکول کے بچے جب کلاس میں بیٹھ کے سیاسی ڈس ایگریمنٹ پہ ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں نا, وہ ڈسکورس لیول ہوا ہے. اب آپ پوچھیں گے کہ اس ساری چیز کا سلوشن کیا ہے؟ آپ نے مسائل کا انبار لگا دیا ہے, کیونکہ سلوشن اورینٹڈ مینٹالٹی ہماری ٹک ٹاک والی ہے, اور وہی ہے جو کہ ایریل کے ایڈ میں ہوتا ہے کہ 2 منٹ میں بتا دو کیسے ٹھیک کرنا ہے اکانومی کو. تو اس کا صرف اور صرف ایک ڈفرنس پاکستان کا اور ہندوستان کا دکھائی دیتا ہے اوور دا ڈیکیڈز, اور وہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا فرق ہے. ایک ایسا ملک جس میں اس قدر سیاسی ناپختگی ہو کہ وہاں پہ بزنس مین بھی جیل میں سڑ رہے ہوں, وہاں پر نیب جیسے ادارے ہوں جو کہ وچ ہنٹنگ کرتے ہوں, جو بھی آپ کی بات نہیں مانتا اس کو اٹھا کے لے گئے اور اس کا کاروبار برباد کر دیا. اس کے علاوہ سپریم کورٹ جو ہے وہ ملک کی اکھاڑا بنی ہوئی ہے سیاست کا, وہاں بیٹھ کے تمام پولیٹیکل افیئرز وہاں سیٹل ہوتے ہیں. ثاقب نثار صاحب ڈیم بنانے کے لیے آ رہے تھے, PKLI کو وہ برباد کر رہے تھے, اسپتال وہ چلنے نہیں دے رہے تھے. اس کے علاوہ کراچی کے اندر ملٹیپل بزنسز کو اسی جوڈیشری کے ادارے نے برباد کر دیا صرف پرسنل بائس کی وجہ سے. اس کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ کا پالیٹکس میں میڈل کرنا, ریپیٹڈلی بزنس کو ریگولیٹ کرنے کی کوشش کرنا جو ان کی ڈومین میں نہیں آتا. اس کے علاوہ سیاسی پارٹیوں کا کاروباری افراد کے ہی خلاف ہو جانا کیونکہ ان کی پولیٹیکل لائلٹی کسی اور پارٹی کے ساتھ ہے. یہ دیکھ لیجیے اس سے کیا ہوتا ہے. تو یہ آپ کو بتاتا ہے کہ جب تک پاکستان میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی ختم نہیں ہوگی صرف اور صرف بربادی ہو سکتی ہے. آپ 1000 گالیاں دے لیجئے ہندوستان کو, لیکن ان سے کمپیٹ کرنے کا اس پوائنٹ کے اوپر سوچنا بھی ناممکن ہو چکا ہے. اگر آپ نے ان سے کچھ نہ کچھ حاصل کرنا ہے نا لڑائی کر کے, تو وہ اکانومی کے میدان میں ہو سکتی ہے. اگر آپ نے کوئی لیسن لینا ہے ہندوستان کی ڈیموکریسی سے تو وہ یہ ہے کہ اس کو چلنے دیجئے. وہ یہ ہے کہ مینڈیٹ چاہے کسی فنڈامنٹلسٹ پارٹی کو ملے, وہ چاہے کسی لبرل پارٹی کو ملے یا کسی بھی شخصیت کو ملے, اسی بیلٹ سے اس کو نکالنے کا راستہ ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. عمران خان صاحب کی حکومت جس طرح گری, پہلے نواز شریف صاحب کی حکومت گری, گیلانی صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا. پچھلی 2 ڈیکیڈز میں جب ہم نے سیاسی حکومتوں کو چلتا کیا ہے, مارکیٹ نے سفر کیا, انویسٹمنٹ کم ہوئی ہے,
اس کے علاوہ ٹیررزم جو آپ نے پاکستان کے اندر ایک آرکسٹریٹڈ مینٹالٹی پچھلے 6 دہائیوں کے اندر جو آپ نے فارن پالیسی اپنی اتنی ریڈیکل بنائی ہے کہ اس سے آدھا نارتھ آپ کا ویپنائز ہو چکا ہے، اس کے تحت یہاں کون انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آئے گا؟ جب بھتے کی پرچی آ جائے گی، جب دھمکیاں ملیں گی، جب گلی گلی میں سوسائڈ اٹیکس ہوں گے، دھماکے ہوں گے. تو سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ایک سیکولرائزیشن اور لبرلائزیشن چاہیے سوسائٹی کی، گورنمنٹس کی، اور ڈیموکریٹائزیشن چاہیے. اگر تو اسٹیبلٹی نہیں آتی سیاسی میدان کے اندر تو پھر آپ مفتاح اسماعیل لے آئیں یا اسحاق ڈار لے آئیں یا عاطف میاں لے آئیں یا کوئی بھی لے آئیں. ویسے وہ تو آ نہیں سکتا نا، کیونکہ اس کا تو سیکٹ ہی ایسا ہے جو ہمیں قابل قبول نہیں ہے. جس کمپنی کی ہم بات کر رہے ہیں، جس سے ہم نے یہ آرگیومنٹ شروع کیا، ٹاٹا گروپ، اس کو جو اون کرتے ہیں وہ زورواسٹرین ہیں اور پارسی ہیں. وہ کسی نے مذاق سے لکھا ہوا تھا اس پوسٹ کے انڈر کہ اگر پاکستان میں ہوتے تو کسی مذہبی کیس میں جیل میں سڑ رہے ہوتے. یہ تو معاشرے کی صورتحال ہے کہ یہاں پر کیا کوئی ڈائیورسٹی ایگزسٹ کرتی ہے؟ ہندوستان کے اندر ایک مائنورٹی گروپ سے ایک بندہ اٹھ کے سب سے بڑا بزنس اونر بن جاتا ہے. اور ہم نے دیکھا کہ ابھی ریسنٹلی ایئر انڈیا جو کہ ٹاٹا گروپ ہی اون کرتا ہے، اس نے امریکہ کو 10 لاکھ نوکریاں فراہم کی ہیں. یہ میں نے پہلے بھی ڈسکس کیا تھا، 2022 کی بات کر رہا ہوں. اور 220 ایئر کرافٹس کا آرڈر دیا ہے جو تاریخ کا دوسرا سب سے بڑا آرڈر ہے. 220 جہاز اور بوئنگ طیارے 747 تیار کرنے کا آرڈر دیا، جس کے بعد یو ایس پریزیڈنٹ نے مودی کے لیے لال قالین بچھایا اور سب نے پاکستان میں ماتم کیا کہ یہ تو گجرات رائٹس میں انوالو تھے اور ان کو تو داخلہ منع تھا، ان کو کیسے آنے دیا؟ ایسے آنے دیا. 45 بلین ڈالر ان کی جیب میں جا رہا تھا، اس لیے کارپیٹ بچھایا انہوں نے. اور آپ کو فون نہیں کیا 2 سال تک. عمران خان صاحب چیختے ہوئے چلے گئے اقتدار سے. تو بات یہ ہے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی لانی پڑے گی. جس ادارے کا جو کام ہے اس کو وہ کرنا پڑے گا. یہاں پر بزنس اونرز کو پروٹیکشن دینی پڑے گی، نیب جیسے اداروں کو ختم کرنا پڑے گا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر کسی کو آپ نے نکالنا ہے، کوئی ناقابل قبول ہے، تو وہ بیلٹ سے کرنا پڑے گا. تبھی ایک ترقی کی سمت میں چل سکتے ہیں. ادروائز تو آپ بھول جائیے کہ پاکستان اگلے 2 سے 3 سال کے فائنانسز بھی مینج کر سکے. تھینک یو. باقی یار بہت کمال کی ویڈیو تھی اور سمجھداروں کے لیے بھائی ایک اشارہ ہی کافی ہوتا ہے. آپ دیکھو نا، اگر انڈیا کی بات کریں نا تو یہ ایک کمپنی ہے جو ایک مطلب کہ بندہ چلا رہا ہے اور سارا ہینڈل کر رہا ہے، اور آگے انہوں نے بھائی سارے امپلائز مطلب کہ اپنا بزنس ایک پھیلایا ہوا ہے. تو بھائی ایک آدھی کمپنی کا حصہ ہے کہ پورے پاکستان سے زیادہ ہے ان کی اپنی جو آپ کے پاس پیسہ پڑا ہے یا ساری چیزیں ہیں. لیکن ادھر بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ایک نیریٹو بنایا جاتا ہے نا ہمارے ملک میں، وہ بہت ایک فیک ہے. اب دیکھو انڈیا کو کوئی لینا دینا نہیں پاکستان سے. آپ دہشت گردی پھیلاتے ہیں، بس اس چیز کا ان کو ایشو ہے کہ آپ اس کو سٹاپ کر دیں. باقی آپ آ جائیں میدان میں. میدان یہ کہ مطلب کہ اکنامک میں لڑیں. اگر سپورٹ ہے تو سپورٹ انٹرٹینمنٹ کے لیے. باقی وہ جو ٹیلنٹ ہے بھائی وہ ادھر سے اٹھا کر ادھر دے بھی رہا ہے. مطلب کہ آپ کی موویز میں وہ آپ نے پاکستان کے بندوں کو ڈال رہے ہیں، سنگر ہیں وہ ادھر جا رہے ہیں. سارا بھائی انہوں نے ایک کیا دھرا. ہاں تک کہ 3-4 سال آپ کو IPL بھی مطلب کہ کھلاتے رہے کہ پیسہ ہم سے لو. لیکن ان کا بس یہی ایک ریزن ہے کہ آپ یہ ٹیررسٹ بند کر دیں، ان کو نہ ادھر بھیجیں، کیونکہ اس سے ہمارے سویلین کو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے. اور جب انڈیا ایک اپنا ڈیفنس بجٹ لیتا ہے نا تو وہ بھائی اس کا ایک حقدار بھی ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے ساری چیزوں سے ایک گھیرا پڑا ہوا ہے ان کو ملکوں کو. اب بنگلہ دیش ہے ادھر بھائی جادی بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان ہے ادھر ایک جادی بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کو لینا دینا ہے نہیں، فری لوگ ہیں. تو اس چیز سے بھائی ان کو ساری پرابلم ہے. اور آپ دیکھ لیں بھائی انڈیا کے آدھے % جو لوگ ہیں نا وہ اس چیز سے بہت خوش ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ جو ملک ہے نا یہ ایک پیسے سے مقابلہ کرے، مطلب کہ ایک اکنامک کے ساتھ لڑے. اگر ادھر ٹیلنٹ ہے، سافٹ ویئر انجینئر ہے، ادھر یونیورسٹیز بنے، ساری چیزیں بنے تو پھر بھئی ہمارا مقابلہ ہے. کوئی بندے کو لینا دینا نہیں ہے. لیکن ادھر بھئی پاکستان کی بات کرے تو ادھر بھئی سارے لوگ ایسا ایک مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں کہ ساری چیزوں کو تباہ کر دو، برباد کر دو. وہی چیز وہ ویڈیو میں بتا رہے ہیں کہ جو ہمارا OIC ہے نا 57 ممالک کا، وہ ایسے بیٹھ کر ایک کمرے میں چیختے رہے کہ اسرائیل یہ کر رہا ہے وہ کر رہا ہے. لیکن ان کے پاس نا پاور نہیں تھی، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. پاور یہ کہ پیسے کی ان کے پاس کوئی پاور نہیں تھی تو کچھ بھی نہیں ہوا. اگر وہی ملک کے پاس پیسہ ہوتا، ساری چیزیں ہوتی تو وہ بھائی
सारा कुछ कर पाते। लेकिन बात करने का भाई इधर मकसद ये है कि वो एक ग्रुप है और ऐसे अनगिनत, मतलब कि अभी वो गिनाने पर आ जाए तो उनकी 3 दिन वीडियो कंप्लीट ना हो, इतने उधर कंपनी बैठी हुई है। बिल्कुल यार, काफ़ी कमाल की वीडियो है। टाटा कंपनी जो है ना वो तो बहुत बड़ी कंपनी, जैसे इन्होंने ना एक कंपेयर किया है, एक कंपनी के साथ एक पूरी कंट्री को कंपेयर किया है कि फिर भी उनकी भाई एक जो है ना वो ज़्यादा है उनके पास। लेकिन अगर देखा जाए तो भाई यहाँ पर ना एक कंट्री बेस पर हमारे यहाँ है ना ऐसे एक कंपटीशन नहीं है। कंपटीशन होना चाहिए एक काम करने का, एक जो कंपनीज हैं उनका आपस में कंपटीशन होना चाहिए। चलो ऊपर से ये कोई फॉरेन की कंपनी तो है नहीं, हम बोलते हैं कि कोई फॉरेन की कंपनी यहाँ आए तो फिर ही कंपटीशन हो। वो भाई एक अपनी कंट्री में उन्होंने एक स्टार्टअप लगाया है और वहाँ से एक 80 की तिहाई में उन्होंने शुरू किया और आज देख ले भाई एक कंट्री से ज़्यादा वहाँ पर है। अभी हम लास्ट में कुछ दिन पहले जो है ना रिचेस्ट जो मैन है ना उनकी भाई बना रहे थे इंडिया के, लेकिन उसमें रतन टाटा जी सर जी का ना जो एक नाम नहीं आया था, तो उन्होंने भाई 100 बिलियन से ज़्यादा जो है ना पैसे डोनेट कर दिए थे गरीबों के अंदर। मतलब इतना ज़्यादा उनके पास पैसा है, 100 बिलियन से ज़्यादा। और इधर भाई एक बिलियन के लिए हम अब IMF के पास चले जाते हैं, हम कितने ज़्यादा एक अपनी आवाम को तंग करते हैं कि जब भी हम एक उनसे जब पैसे लेने जाते हैं, कर्जा लेने जाते हैं तो देख ले इधर भाई बिल बढ़ा दो, गैस बढ़ा दो, हर चीज़ ही बढ़ा दो। मतलब ये कि एक पैसे से मुकाबला करना चाहिए। यहाँ कोई उन्होंने इंडिया ने ना एक यहाँ पर इंडिया को लेकर उन्होंने कोई नेगेटिव बात नहीं की, जस्ट उन्होंने ये पाकिस्तान को नीचा नहीं दिखाया, उन्होंने यही एक शो किया कि आप देख ले कि आप यार इधर के ना जो लोग हैं वो ही भाई एक पागल है, उनका दिमाग ही नहीं सही होता। अब मिसाल आपको मोटी मोटी मैं दे देता हूँ, अब इंडिया पाकिस्तान का जो लीजेंड मैच होना है उसमें उन प्लेयरों इंडिया का क्या एक मतलब के इशू है कि वो क्या बताना चाह रहे हैं कि हमने क्यों नहीं खेलना। अब इन्होंने ये नैरेटिव बनाया कि वो डर गया, वो लाला से डर गया, वो इससे डर गया। ये कोई बंदा समझदार बात करे तो वो ये बोले कि भाई वो इसलिए नहीं खेल रहे, वो जिताना चाहते हैं कि भाई जो आपने हरकतें की है ना, जो आप टेररिस्ट भेजते हैं या चीज़ें करते हैं उससे हमें सारी प्रॉब्लम है, इसलिए भाई हम ये एक समझ लें कि हम एहतजाज कर रहे हैं अपने मुल्क के लिए कि आप इसको थमा दें। लेकिन इधर कोई नहीं चाह रहा है कि भाई लाला से डर गया, उससे डर गए, वो बॉलिंग ऐसी, ये बॉलिंग ऐसी, इसके पीछे हम भी लगे हुए हैं कि वाकई वो डर गए यार। ये बात होती है। तो कमाल की थी वीडियो भाई, देखने वाली थी। भाई ने सब बताया जो पाकिस्तान में चल रहा है, जो 75 साल से हमारे साथ कर रहे हैं ये वो सब बताया भाई ने। खुल के क्या यार भाई, यार सबको पता है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। उन्होंने बताया अपनी हुकूमत जो है वो आपस में लड़ रहे हैं, उनको मुल्क का पता ही नहीं है। वो कहते हैं जो हुकूमत में आता है दूसरी हुकूमत को जेल में डाल देते हैं, चलो भी जेल में जाओ आप। नहीं हमारा मुल्क भाई स्टार्ट से ही एक नहीं किसी लाइन पर लगता है सलमान भाई को ना आज कुछ बुखार भी हुआ है तो तबीयत भी थोड़ी सी खराब है। वीडियो देखकर और होगी, वीडियो देखकर और ज़्यादा खराब हो गई है क्योंकि उसको कहीं मार ना पड़ जाए। ठीक है, पहली बात तो ये है कि जब 1980 में ठीक है हमारी GDP ठीक है वो जो है ना वो इनसे काफ़ी ज़्यादा थी। ठीक है, जब से ये PML और पीपल पार्टी आई है ना, इन दोनों ने मुल्क का बिल्कुल कचूमड़ निकाल दिया है। अच्छा। बेड़ा गर्क कर दिया है। क्यों? इन्होंने कारोबार तो कोई करने ही नहीं किसी को दिया। इन्होंने सिर्फ एक वारी बना ली थी, यार 4-5 साल आपने करनी है, 4-5 साल मैंने करनी है, 4-5 साल आपने करनी है, 4-5 साल मैंने करनी है। आप भी खाई जाओ, ठीक है, ऊपर से रोला पाई जाओ, अंदर से खाई जाओ। उसके बाद जनाब वारी आ गई साढ़े आर्मी चीफ साहब की। उस तो बाद पहले जनाब 8-9 साल जेडे ने परवेज़ मुशर्रफ साहब ले गए, उन्होंने भी खैर माशाल्लाह बहुत हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट की है। उसके बाद राहील शरीफ साहब थे, उसके बाद बाजवा साहब थे, उसके बाद अब आ गए जनरल आसिम मुनीर साहब। ठीक है, एक बंदा साबित कर दें जिन्होंने हमारे मुल्क में कोई बाहर से कोई कंपनी आई है जिसने हमारे मुल्क में कारोबार किया है। उल्टा जितनी हमारी कंपनियाँ पहले थीं हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट कर रही थी, अपने कारोबार कर रही थी, उनका भी बेड़ा गर्क कर दिया। वो बेचारे हर चीज़ बेच के यहाँ से निकल गए।
दूसरा ये 4-5 दिन हो गए हैं, एक खबर चल रही थी कि एक जी लड़का है, उसने ना 40 अरब डॉलर जो है ना वो जुए में हार गया है। और वो लड़का किसका है वो मीडिया वाले भी मुंह नहीं खोल रहे, अच्छा, गवर्नमेंट भी मुंह नहीं खोल रही, ठीक है। आप ही बता दें। वो जो लड़का है वो हमारे जो वजीर ख़जाना है इसाक डार साहब, वो उसका साहबजादा है। 40 अरब डॉलर वो है जो है ना वो हार गया है जुए में। तो ये बताएं, अगर हमारे एक वजीर ख़जाना का बेटा 40 अरब रुपया जो है 40,000 अरब डॉलर जो जुए में हार सकता है, तो ये कहाँ से हमसे आगे हैं पैसे में। हमारे मुल्क में जितना पैसा है ना शायद मुझे नहीं लगता किसी के पास होगा। ये एक बंदे के बेटा जो है 40 अरब डॉलर का जुआ खेल रहा है। आप कहते हैं हमारे पास पैसा नहीं है। और जो हमने एक बनाया हुआ है ना सिस्टम कि हम जी IMF से कर्जा लेकर अपना मुल्क दिवालिया होने से बचा रहे हैं, ये हम मुल्क दिवालिया होने से नहीं बचा रहे, ये तो हम किस्त लेते हैं, इधर से एक दिन आती है दूसरे दिन उठा के हम लंदन भेज देते हैं, बकाया हम इधर टैक्स लगाएं, पेट्रोल महंगा करें, खाद महंगी करें, गैस महंगी करें, वो उससे हम वो इतना पैसा निकाल कर वो इधर उधर करते रहते हैं। इससे आगे अपने मुल्क को हम कहाँ से ले जाएंगे। तरक्की वाला काम तो पाकिस्तान में बिल्कुल ही खत्म हो गया है। नहीं, यहाँ पे देखो ना, एक कंपनीज इधर आती भी हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और ठीक है, गवर्नमेंट का अप्रूवल होता है, आगे उन्होंने भाई सारी ज़मीन वगैरह देनी भी होती है, लेकिन भाई लोग ही पागल हैं। कोई तो मतलब कि अगर कोई बेचारे कारोबार स्टार्ट करते हैं, मैं 3-4 कंपनी तो मैंने अपनी आंखों से देखी है जिन पर फतवे लगते हैं और वो अवाम लगाती है, गवर्नमेंट तो नहीं बेचारी बोलती। यही लोग होते हैं कि मतलब कि बोलते हैं कि इसने अब एक क्या किया है भाई, इसने गुस्ताखी की है भाई, उस पर फतवा लगा के उस कंपनी के पीछे जो पागल लोग लागे जाते हैं। कंपनी तो बताएं जिसके ऊपर हमने इल्जाम लगाकर उसको निकाला है। इस्लामाबाद में भाई कंपनी आई कौन थी, सी कंपनी? ये कार की कंपनी ऑडी है, वो किस वजह से निकली थी? अच्छा। चलो वो तो दिवालिया होगी, उस पर आपने टैक्स एक लगा दिया है, वही बात आ गई ना भाईजान, वही बात आ गई। लेकिन ऐसी छोटी कंपनी भी होती है, ये नहीं कि बड़ी कंपनी है। सारा उन्होंने प्रोजेक्ट अपना पाकिस्तान में स्टार्ट कर दिया। कराची के अंदर सैमसंग के ऑफिस में जो ना वो दाखिल हो गए थे मुल्ले सारे मॉल भी दाखिल हो गए थे सैमसंग की। उन्होंने एक शाख ओपन की थी। सारी कंपनीज नहीं आती, एक शाख्स वगैरह शॉप्स वगैरह ओपन करते हैं। जब उनको पता लगता है कि भाई इधर से प्रॉफिट है तो आस्ता आस्ता वो अपना सारा कारोबार इधर शो करवा लेते हैं। लेकिन ना, सैमसंग के बेचारे आए थे, हमने फतवा लगाया, वो इधर से भाग गए। जो भी आपको भाई गैर मुस्लिम पसंद ही नहीं, बात तो भाईजान मेरी बात सुने, उस वक्त जो हमारी गवर्नमेंट है, ठीक है, वो क्या कर रही थी? अच्छा, उनकी जो हिफाजत है, उनके हर चीज का जो अपना हिफाजत करनी थी, वो किसने करवानी थी? गवर्नमेंट आती भी तो गवर्नमेंट पर भी फतवा लागे जाना था। क्यों फतवा लागे जाना था? कोई नजदीक भी नहीं जाता, लगते हैं फतवे। उनको हर चीज बात सुनो, उनकी हर चीज का ख्याल जो हमारी गवर्नमेंट ने रखना था। इस मामले में भाई गवर्नमेंट आ जाती है ना आपकी, तो कब पहले तो कोई भाई बात आती नहीं है। अगर कोई आ जाता है तो अवाम एहतजाज जो है कंटेनर पे जो पहले थोड़े दिन पहले एहतजाज हुआ, कंटेनर पे जो मौलवी नमाज पढ़ रहा था, आर्मी वाले ने उसको नीचे फेंक दिया। कोई हुआ एहतजाज बताओ? तो वो पागल था, कंटेनर पर क्यों चढ़ा हुआ? अच्छा, नमाज पढ़ रहा था तो क्या करता? पढ़ लेता। अच्छा, ये तो ड्रामेबाजी आप करते हैं कभी। अब देखो मोहम्मद रिजवान जो था न्यूयॉर्क में जब घूम रहा था सड़क पर, आप लोकेशन करें, इर्द गिर्द 5-6 मस्जिदें थी, 3-4 मिनट की वॉक पर मस्जिद थी, उसको क्या जरूरत थी सड़क पर? यार वो बात मैंने वो जिताना क्या चाहता था? मैं भी वही बात पर आता हूँ, अगर नीचे जगह थी उसको वो बोल भी रहे कि नीचे जा, उसने उधर नमाज नीत ली, अब उसका इधर हक क्या बनता है? यार मेरी बात सुनना, वो नीचे भी मेरी बात जो भी था आर्मी, अजीब बात है। क्या आपका मजहब इस चीज की इजाजत देता है कि एक आदमी नमाज पढ़ रहा है तो आप उसको नीचे फेंक दें? नहीं, मजहब इजाजत देता। तो फिर इसमें कौन सी इंसानियत है? आप भी लोग भाई उसी ड्रामेबाजी पर चलते हैं ना, जो चीज होती है, जो बेचारे इधर आते हैं उन पर भाई फतवा वगैरह लगाकर बोलते हैं कि भाई जा तू इधर से निकल जा। जो आपका माइंड, हर बंदे पर जो आपका माइंड सेट है ना,
वो अगर चेंज हो जाएगा ना तो भाई मुल्क भी चेंज हो जाएगा। गवर्नमेंट को ब्लेम करना भाई छोड़ दे यार, क्या है जब तक आप ही उस चीज के पीछे लगे हुए हैं। अब मेरी बात सुनो, जो ये क्रिकेट का मैच अब हो रहा है, जिसका सारा वो एहतजाज कर रहा है, सारा सीन चल रहा है, किसी बंदे ने पाकिस्तान से पूछा कि भाई वो खेल क्यों नहीं रहे? आपको तो यही बताया जा रहा है कि वो डर गए, उनको ये नहीं बताया जा रहा कि उनका हमारे साथ इशू क्या है। किसने कहा भी वो डर गए या वो? आपकी मीडिया पर मैं 50 न्यूज आपको दिखा देता हूँ। ओ यार भाई मीडिया देखते नहीं, आपकी गलती। ये मीडिया चकले हम क्या देखें? हमारे मुल्क में जो मीडिया है ना, इसने ही हमारे मुल्क का बेड़ा गर्क किया है। मेरी बात सुने, आप कोई मीडिया की रिपोर्ट उठा ले, ये 4 दिन हो गए ये वाक़या चल रहा है 40 अरब वाला, एक मीडिया वाले ने रिपोर्ट नहीं शो की कि ये 40 अरब डॉलर जो इसाक डार का बेटा जो है वो जुए में आ रहा है। 40 अरब डॉलर नहीं है, सिर्फ 40 अरब रुपया है भाई। 40 अरब यार 40 अरब यार 40 अरब मेरी बात 40 अरब जो रुपया जो है वो इसाक डार के बेटे ने कहाँ से कमाया है, मुझे ये बताएं भाई। उसने कहाँ से कमाया है? उन्होंने इधर से कमाया है। किधर से? इधर पाकिस्तान से। क्या काम, उसका बाप क्या काम करता था? करप्शन किया उसने, हैं? उसने करप्शन की। तो वही बात हम बात बोल रहे हैं ना कि ये मीडिया वाले बकवास करें। मीडिया वाले ने पकड़ना है, मीडिया वाले जाके यार ये आवाम को बताएं कि इस आदमी ने 40 अरब रुपया जो है वो जुए में इसका बेटा हार गया। वो 40 अरब का पता लगाया भी ये इसने कहाँ से लिया है? उनको हमेशा छोटा सा एक लॉलीपॉप दिया जाता है, लोग उसके पीछे लग जाते हैं। उसने यहाँ से पैसा निकालना था, वो निकाल के यहाँ से ले गया। 4 दिन उन्होंने मीडिया को कहा कि यहाँ पे इसके ऊपर ना जो मतलब सोशल मीडिया इसके ऊपर हाल डालो। उन्होंने अपना काम करना था, उन्होंने यहाँ से पैसा निकालना था, वो लेके निकल के बाहर उन्होंने जाके अपनी इन्वेस्टमेंट कर ली। तो भाईजान लोग चीखते रहे, आप कुछ भी नहीं कर सकते, कोई जुआ शुआ भाईजान मेरी बात सुने, यही बात तो हम बोल रहे हैं ना कि हमारे जो हुकूमत में बैठे वज़रा है ना, वो ये सारा रुपया तो बैर लेकर चले गए। उनके बेटे अरबों खरबों के मालिक हैं, ठीक है? वो पैसा उनके पास आया कहाँ से? हमें सिर्फ ये बात का जवाब मैं आपको बताता हूँ। आपका आयन बना है 73 में, 73 का जो आयन बोलते हैं। अच्छा। आपके अदारे जो है ना वो मतलब उनको एक रूटीन वाइज इन्होंने चलाना शुरू किया। पहले एक ऐसा बंदा था, उसने आपका पूरा आयन फाड़ के टोकरी में फेंक दिया था। उसने कहा हम किसी कानून को नहीं मानते, किसी चीज को नहीं मानते। अच्छा, ठीक है। अच्छा, जैसे ही भाई ये हुकूमत स्टार्ट हुई ना, एक 71 के बाद एक भुट्टो वाली हुकूमत या जैसे भी एक हुकूमत स्टार्ट हुई है, हुकूमत एक दिन जो प्राइम मिनिस्टर है वो बेचारा हलफ लेता है, दूसरे दिन उसको टेंशन पड़ जाती है कि मेरी हुकूमत ना गिर जाए। अच्छा। आप मुझे बताएं, हर एक आप पीछे चले जाएं, जो भी हुकूमत स्टार्ट हुई है हर एक को टेंशन थी कि क्योंकि वो जब हुकूमत बनती है वो साथ इत्तेहादी जुड़ जाते हैं। इत्तेहादी कौन होते हैं? वो वही हैं। जब दिल किया उसको इधर कर दिया, इसको इधर कर दिया। हम ठीक है, पिछला आपको आइडिया नहीं होगा, जब इमरान खान साहब की आपके जो इमरान खान साहब है उसकी हुकूमत स्टार्ट हुई थी, आप मुझे बताएं कितने इत्तेहादी साथ उन्होंने मिलाए थे। अच्छा। और जब भी टाइम होता था, जब भी कोई चीज उसने बजट पास करना होता था, कुछ रोड के इधर जा रहा, कोई रोड के इधर जा रहा, कोई एमक्यू में इधर जा रहे, फलां इधर जा रहा है। यहाँ पे बेचारे हुकूमत वाले तो सिक्योर ही नहीं होते। आप एंड ऑफ क्या हुआ कि हर एक को जो है ना वो मतलब ये टेंशन बन गई कि आप भाई हम यहाँ पे रहने के काबिल भी नहीं रह गए अगर हम उनके खिलाफ जाएंगे। आप शहबाज शरीफ क्या कर रहा है, उसको नहीं पता कि यार यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है। उसने मतलब वो वहाँ से वहाँ मिलाई जा रहा है, यस सर किया जा रहा है। और साथ ही भाईजान वही बात तो हम कर रहे हैं कि जब इमरान खान को इन्होंने अपना वज़ीर-ए-आज़म की सीट से उतारना था, तो जरदारी साहब ने जो 25 MNA MPA ब्लैक अपना खरीदे थे 25 करोड़ 30 करोड़ में, वो पैसा अवाम का था या इनके बाप का था? मैं वही बात, मेरी बात सुने, वो जो MP एक अपनी सीट पे मुंतखब हुआ है, वो अवाम के वोट से हुआ है या उसके बाप का वोट? आपके वोट की कोई ठीक है। वो 25 करोड़ देकर जो से आप इस मुल्क जफर भाई मेरी एक बात सुने, मेरी 100 बात सिर्फ मेरी बात सिर्फ एक सुन लें। ये जो 25 करोड़ ले रहे हैं या जिन्होंने लिया है या जिन्होंने इस मुल्क को खाया है, ठीक है, कितने माई के लाल हैं जो इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं? एक आदमी बता दें जो 1 रुपया भी अपने साथ लेकर गया। ये भी इंशाल्लाह इनको भी ऐसी मौत आनी है। रुपया उधर जो लेकर गए हैं ना बैर में, वो उधर ही ले जाना है। इन्होंने खाली हाथ ही मट्टी में जाना है। हमारा सबसे बड़ा फॉल्ट ये है कि हमने हर चीज अल्लाह पे छोड़ दी है, हमने खुद कुछ भी नहीं करना, बस अल्लाह पे ही है। बात दुआएं देनी है, बात दुआओं से भाई नहीं काम होते। मेरी बात सुनो,
अच्छा वो कौन थे देने वाले? आज तक किसी को आपने देखा कि ये ब्रीफ केस लेके जा रहा है? भाईजान ये इधर से तो ब्रीफ केस क्या करवाने वाले सारा कुछ करवा ले, जरदारी की जरूरत ही नहीं है जरदारी की कि वो किसी को पैसे दे दे। क्यों? वो पीछे से जो इतना उनके हाथ में होता है ना वो सब कुछ करवाते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, इनके हाथ में डंडा होता है। अच्छा, भाई आपका एक दिन के लिए भी आपका मुल्क जो है ना वो सिविलियन हुआ ही नहीं है। आपके मुल्क के अंदर जमहूरियत नहीं है। अब उन्होंने भाई एक स्टार्ट में मनमोहन सिंह का जिक्र किया, बल्कि उन्होंने थोड़ी सी स्पीच भी सुनाई है। उन्होंने क्या किया, उनके पास फ्री हैंड था, वो एक जमहूरी मुल्क था, उनके पास जब भी उनकी हुकूमत आती है ना तो उनके पास इख्तियारात होते हैं कि वो अपने मुल्क को सीधी लाइन के ऊपर चला सके। मुझे कोई प्राइम मिनिस्टर दिखा दे पाकिस्तान के अंदर जिसके पास इख्तियारात आए हो, किसी के पास नहीं है, हर एक को कंट्रोल किया गया है। दरमियान में इनका अपना दौर आया, अभी मुशर्रफ का दौर आया, मुशर्रफ के पास इख्तियार था, उसने क्या किया, उसने सारा अमेरिका पाकिस्तान के अंदर जो है ना वो दाखिल कर दिया। साथ ही आपके अंदर जो है ना वो आए दिन दहशतगर्दी स्टार्ट होगी। और उस वक्त कहते हैं बहुत तरक्की होनी थी उस वक्त अमेरिका ने आपको अंधा पैसा दिया था जान वहाँ पे अफगानिस्तान के साथ लड़ने के लिए। तो उधर हमारे भाई शहीद हुए थे, अमेरिका का क्या नुकसान होता? नुकसान तो पाकिस्तान को हुआ था। पाकिस्तानी फौज उसमें बेचारी शहीद हुई थी, आप इंडिया बिला वजह हमारे फौजी मरवाए गए थे। भाई वो आप लैला इसलिए हुए थे कि आप एक अच्छा मुल्क बनेंगे, आप कुछ भी नहीं बने, एक लम्हे के लिए नहीं बने। अब एक बंदे का उन्होंने जिक्र किया है, ठीक है, रतन टाटा सर का उन्होंने जिक्र किया, पिछले साल उनकी मतलब डेथ हो गई थी। उन्होंने पूरी एम्पायर खड़ी कर दी थी और जाते हुए उन्होंने मतलब अपना सारा पैसा भी डोनेट किया है। इनमें से किसी की हिम्मत है कि वो डोनेट करे? कौन? ये तो मर जाएंगे, एक रुपया ये तो थैला भी नहीं करेगा, भाई पैसा निकाल के सारा बाहर ले गए। ये जो वो चवानी होती है ये वो भी किसी गरीब को नहीं देंगे। भाईजान ये जो गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट है कि इन्होंने हमें ट्रक की बत्ती मगर लगाया हुआ है, ठीक है ना। गरीब किसान या मजदूर जो है ना वो अपनी दिहाड़ी मसे करता है। ये जो पीछे अपना इमरान खान का दौर था ना, तो शहबाज शरीफ असम्बली हाल में चीख कर बोल रहे थे कि पेट्रोल महंगा हो गया, कि फलाना महंगा हो गया। यार उनको क्यों नजर नहीं आ रहा? इमरान खान का बाप आ जाए, दादा आ जाए, नवाज शरीफ का जो भी आ जाए, कोई मर्जी आ जाए, आपका मुल्क ठीक नहीं होगा। यार मेरी बात नहीं, छोटी सी बात है इसकी यार, क़ायद आज़म ने ना मुल्क बना के गलती कर दी है। नहीं बात ये मुल्क बनना ही नहीं चाहिए था। क्यों गलती, किस तरह मानते हैं शुरू खत्म करो वीडियो। ये मुल्क बनना ही नहीं चाहिए था, बस गलती कर दी उसने, अब हम भुगत रहे हैं। और भाईजान जी कसूर किसी का भी नहीं है, कसूर है अवाम का। कुछ अवाम गरीब है, गरीब जो है ना बस अपनी रोटी ओ भाई अवाम का क्या कसूर है? तू पैदा ही अब हुआ है, तू 75 सेंचुरी का है। जो गुलाम होता है ना उसकी कोई लाइफ नहीं है, नहीं है। शुरू से लेकर हमारा मुल्क है। जिस दिन आप इस चीज से निकलेंगे ना, इस ये कहते हैं ना 75 सालों से आजाद है, हमारा मुल्क आजाद हुआ ही नहीं, जी गुलाम है। सलमान भाई सीधा बोल गया है। इमरान खान ने बोला आप गुलाम ही हैं। लेकिन वीडियो काफ़ी अच्छी थी, अगर आपको पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।